बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 15 जनवरी 2026 जुमेरात का दिन। नाज़रीन कराम, दिन के आगाज़ के साथ ही कुछ अहम तरीन और तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो ईरान अमरीका जंग में ख़तरनाक मोड़ आ चुका है। वेस्टर्न मीडिया की रिपोर्ट्स बहुत परेशान कुन हैं और इस सब के अंदर सऊदिया के हवाले से भी एक ऐसी खबर आई है जिसने पाकिस्तान को भी हाई अलर्ट कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान और सऊदिया का SMDA स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट भी है। अब एक तरफ तो अब इंटरनेशनल मीडिया की जो रिपोर्ट्स हैं वो परेशान कुन है और जो अमेरिका और अमेरिका के एलाइज हैं, जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं, वेस्टर्न कंट्रीज जो मिलिट्री एलाइज हैं, उनकी तरफ से जो इस वक्त मिडिल ईस्ट के अंदर बेसिस जो हैं US के, उनका खाली किया जाना, ये भी इस जानिब एक इशारा है कि कुछ बड़ा होने जा रहा है। इसराइल से भी 2 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। मैं सारी खबरें एक एक करके आपके सामने रखता हूं। 12 बड़ी अपडेट्स हैं पिछले चंद घंटों की, लेकिन उससे पहले यही दरखास्त है आपसे कि हमारे इस चैनल को भारत, अफगानिस्तान और मुतअद्दिद पाकिस्तान मुखालिफ अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में आपने शेयर भी करना है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि ईरान में एहतजाजी मुजाहिरों और अमरीकी सदर की जानिब से मुजाहिरीन की मदद के लिए मुदाखलत की धमकियों के बायस बढ़ती कशीदगी के दौरान गैर मुल्की खबर रिसां एजेंसी रॉयटर्स ने दावा किया है कि अमरीका आइंदा 24 घंटों में ईरान में मुदाखलत कर सकता है। और यह एक बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, क्योंकि रॉयटर्स एक बड़ा क्रेडिबल न्यूज एजेंसी की हैसियत रखता है और यह कहते हैं कि एक अमरीकी ओहदेदार के मुताबिक यह इकदाम एहतियाती तदाबीर के तौर पर उठाया जा रहा है कि अपने फौजी अड्डों से बाज एहलकारों का अमरीका ने इनखला शुरू कर दिया है मशरिक़ वुस्ता में, जिसे मुमकिना अमरीकी हमले की वाज़े पेशगी अलामत के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि ईरान ने पड़ोसी ममालिक को ऑलरेडी खबरदार कर दिया है कि अगर अमरीका ने हमला किया तो खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा। एक और अमरीकी ओहदेदार ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर रॉयटर्स को बताया कि बढ़ती हुई इलाकाई कशीदगी के बायस खित्ते के अहम फौजी अड्डों से कुछ अमला वापस बुलाया जा रहा है। इसी तनाजुर में बरतानिया भी कतर में वाक़े एक फजाई अड्डे से अपने बाज एहलकार निकाल रहा है, यानी बरतानिया के भी कुछ एहलकार अल उदैद एयरबेस जो है कतर में, वहां पर डिप्लॉयड थे। बरतानिया भी अब उन्हें वहां से निकाल रहा है। एक मगरबी फौजी ओहदेदार ने खबर रिसां एजेंसी को बताया कि तमाम इशारे इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि अमरीकी हमला बहुत जल्द हो सकता है। 2 यूरोपीय ओहदेदारों ने खबर रिसां एजेंसी को बताया कि अमरीकी फौजी मुदाखलत आइंदा 24 घंटों के दौरान हो सकती है, जबकि एक इसराइली ओहदेदार के मुताबिक ऐसा महसूस होता है कि सदर ट्रंप ने मुदाखलत का फैसला कर लिया है, अगरचे इस मुदाखलत के दायरा-ए-कार और वक्त के बारे में हतमी वजाहत मौजूद नहीं है। अच्छा, अब इस सब के अंदर मैं आपको यह बताऊं कि कतर ने तस्दीक कर दिया कि मशरिक़ वुस्ता में अमेरिका के सबसे बड़े फौजी अड्डे अल उदैद एयरबेस से हमले में कमी मौजूदा इलाकाई कशीदगी के बायस की जा रही है, यानी कतर की तरफ से भी कंफर्मेशन जो है वो आ गई है। US ऑफिशियल्स ने न्यूयॉर्क टाइम्स को यह कहा है कि भाई अब यह नागुज़ीर हो चुका है अमेरिका का हमला ईरान पर, यह होना ही होना है। यह अभी तक वेस्टर्न मीडिया की रिपोर्ट से। फिर इसके साथ ही साथ चैनल 12 जो है, जो कि इसराइल की एक मीडिया आउटलेट है, उसने इसराइल की सिक्योरिटी सोर्सेज का हवाला देते हुए यह कहा कि द नेक्स्ट वॉर विल बी द लास्ट वॉर विद ईरान, यानी अगली जो जंग होगी ईरान के साथ वो आखिरी जंग होगी। फिर इसके साथ ही साथ ईरान के जो इजिप्ट में एम्बेसडर हैं, उन्होंने अल अरेबिया जो कि एक अरब न्यूज आउटलेट है, उसे बताया है कि भाई वी आर अनडाउटेडली इन अ स्टेट ऑफ वॉर। ईरान के एम्बेसडर ये कह रहे हैं कि हम अभी भी हालत जंग में ही हैं, जंग का आगाज इन अ वे हो चुका है और ईरान भी हाई अलर्ट पर है। अच्छा, इसके साथ ही साथ इसराइली सिक्योरिटी ऑफिशियल्स जो हैं, उन्होंने N12 जो चैनल है उसे बताया है कि अगर ईरान हमारे पर अटैक करता है रिटेलिएशन में तो फिर कोई एडिशनल राउंड नहीं होगा, फिर हम मुकम्मल तौर पर आखिरी जंग लड़ेंगे और इस रिजीम को वी विल ट्राई टू ब्रिंग डाउन। फिर इसके साथ ही साथ इसराइल के सिक्योरिटी सोर्सेज ने यह बताया है कि जो होम फ्रंट की गाइडलाइन कमांड्स हैं, जैसे ही अमेरिका अटैक करता है तो इसराइल अपनी वो कमांड्स तब्दील कर देगा लोगों के दिफा के लिए जो इसराइल जारी करता है। बल्कि एक और चीज़ हुई है नाज़रीन इकराम के एक सॉकर का मैच हो रहा था और स्टेडियम के अंदर जो इसराइल की होम कमांड है उसने एक मैसेज जो है वो जारी किया। मैसेज क्या था कि अगर इस गेम के दौरान आपको कोई अलर्ट आता है तो आपने अपनी चेयर के अंदर बैठना है, जितना नीचे झुक सकते हैं आपने झुकना है और अपने सर को बचाना है अगले 10 मिनट के लिए। यानी अगर यहां पर इस गेम के दौरान स्टेडियम के अंदर कोई अलर्ट जारी हो जाता है तो उन्होंने पहले ये हंगामी इकदामात इवन बताने शुरू कर दिए हैं। अब जो बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि सऊदी अरब और कतर जो हैं वो अपने लैंड को या एयर स्पेस को नहीं चाहते कि वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल हो, और अमेरिका के हवाले से ये चीज सामने आई है वॉल स्ट्रीट
اسٹریٹ جرنل نے یہ رپورٹ کی ہے کہ ان ممالک نے, امریکہ نے, سعودی عرب نے اور قطر نے امریکہ کو یہ کہہ دیا ہے کہ بھائی آپ یہ نہ ہی حملہ کریں تو بہتر ہے, اور ویسے بھی اس کی ریٹیلیشن ہمارے خلاف ہوگی تو آپ ہماری ایئر اسپیس اور ان چیزوں کو نہ استعمال کریں. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ سعودی اور قطر ریفیوزل جو ہے اس کے بعد امریکہ اور برطانیہ جو ہیں وہ اپنے ریسورسز تو اس ایریا سے موو آؤٹ کر رہے ہیں, اور اس سب کے اندر اگر اب اٹیک ہوتا ہے یا تو وہ سمندر سے ہوگا, یا پھر اور کیا سائڈز بچتی ہیں, ایک عراقی سائڈ بچتی ہے یا پھر انڈین سائڈ بچتی ہے, اور اس سب کے اندر اگر تو یہی پاسبلٹی ہے پھر امریکہ کو کچھ مزید گھنٹے چاہیے ہوں گے فار ایڈیشنل پریپریشن اگر وہ مشرق وسطیٰ کے راستے سے نہیں آتا. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ دا آئی پیپر جو ہے اس نے رپورٹ کیا ہے کہ برٹن جو ہے اس نے بھی اپنے پرسنل جو العدید ایئر بیس کے اوپر تھے انہیں وہاں سے ریسکیو کرنا شروع کر دیا ہے. لیکن جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے ناظرین اکرام وہ یہ ہے کہ اس وقت مکمل طور پر ایران جس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے, ایران کے اندر پروٹیسٹ شدت پکڑتے جا رہے ہیں. ویسٹرن جو میڈیا ہے وہ اس وقت لگاتار یہی رپورٹنگ کر رہا ہے کہ حملہ ہونے والا, یعنی ویسٹرن میڈیا کے اوپر باضابطہ طور پر آپ کہہ لیں کہ جنگ کے ترانے جو ہیں یا پھر جنگ کا بغل جو ہے وہ بچ چکا ہے. اس سب کے اندر سعودیہ کے حوالے سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ آئی ہے. جو یو ایس ایمبیسی اور کانسولیٹس ہیں سعودی عربیہ میں, انہوں نے ایک بڑی ایڈوائزری جاری کیا سعودی عرب کے اندر بھی. وہ کہتے ہیں کہ آن گوئنگ ریجنل ٹینشنز جو ہیں اس میں جو امریکہ کے پرسنل ہیں وہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ آپ انکریزڈ کوشن یعنی انتہائی محتاط ہو جائیں, اور ملٹری انسٹالیشنز جو ہیں امریکہ کے پرسنل جو کہ سعودی عرب کے اندر موجود ہیں اور سعودی بیسز جو سعودی عرب کی سرزمین پر امریکی بیسز, انہوں نے کہا کہ یہاں پر بہت محتاط ہو کے جائیں, غیر ضروری سفر آپ نے ہماری ملٹری انسٹالیشنز کی طرف کرنا ہی نہیں ہے. اور اس سب کے اندر ایمبیسی نے یہ کہا ہے کہ ہم نارمل طریقے سے اپنا کام کرتے رہیں گے. یو ایس سٹیزنز کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ آپ بھی یہی چیز فالو کریں, اور سعودیہ کے اندر بھی آپ لوگ محتاط رہیں. اب یہ جو ایک چیز ہے امریکہ کی طرف سے, اس سے بھی بہت سے سوالات کھڑے ہوتے ہیں کہ بھائی کچھ نہ کچھ تو ہونے جا رہا ہے. اور اس سب کے اندر ایران جو ہے وہ اب کیا کر رہا ہے, سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ ہے کہ اس وقت G7 کنٹریز جو ہیں وہ ایران پر نئی سینکشنز کی تیاری کر رہی ہیں. لیکن اگر ریجیم چینج کی طرف بات جاتی ہے اور باقی چیزیں ہوتی ہیں, آئی تھنک پھر معاملہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ رائٹرز بھی یہ رپورٹ کر چکا ہے کہ جو امریکی نمائندہ خصوصی ہیں ٹرمپ کے, ان کے اور ایران کے فارن منسٹر کے درمیان جو روابط تھے اب انہیں بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا, یعنی آل دا ڈپلومیٹک چینلز وہ بند کر دیے گئے ہیں. اور جب ڈپلومیٹک چینلز بند کیے جاتے ہیں تو پھر آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد پھر جنگ ہی ہوتی ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ سب سے اہم ترین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے منظرنامے میں ایون CNN جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ باضابطہ طور پر ٹرمپ نے اپنا وزن جو ہے وہ ایران میں ملٹری ایکشن کے پلڑے میں ڈال دیا ہے. سعودی عرب کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ آ رہی ہے کہ امریکہ نے سعودی عرب کے حوالے سے بھی ایڈوائزری جاری کر دی ہے. آئی تھنک دس آلسو چینجز دا ہول سینیریو, اور یہ بھی منظرنامے کو بہت تیزی سے تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. یہ ایک ڈیولپمنٹ بھی دنیا جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ ہے, پاکستان اس صورتحال کو دیکھ رہا ہے, اور اس سب کے اندر امریکہ کے حوالے سے یہ بات اب سامنے آ گئی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے میں یو ایس جو ہے وہ حملہ کر سکتا ہے. پاکستان نے تو ایون مانیٹرنگ سیل بنا دیا ہے اپنے سٹیزنز کے لیے جو ایران کے اندر ہیں. انڈیا نے ایڈوائزری جاری کر دی ہے. پھر پوری دنیا کے ممالک جو ہیں وہ اپنی ایئر لائنز کی پروازیں منسوخ کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہی ٹرکی, قطر اور UAE یہ اپنی پروازیں منسوخ کر چکے ہیں. اور آئی تھنک کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں امریکی صدر نے بلکہ اب اپنے شہریوں کو اور اتحادیوں کو بھی ایران سے نکلنے کی ہدایت کر دی ہے کہ وہاں سے فوری طور پر نکلیں, کیونکہ ہم یہاں پر کچھ نہ کچھ کرنے جا رہے ہیں. اور ٹرمپ نے جو بات کہی ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. پھر ایلون مسک نے اسٹار لنک کا انٹرنیٹ فری کر دیا ایرانین سٹیزنز کے لیے, لیکن ایران جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھ رہا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملہ بنتا ہے, چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں. لیکن ایون اب اسرائیلی اخبار جو I-24 نیوز ہے اس نے کہا ہے کہ دا اسٹرائک آن ایران از ویری امیمنٹ, یعنی اب یہ اسٹرائک جو ہے یہ ہونی ہی ہونی ہے. تو ہم تو یہی بات کر سکتے ہیں کہ اور یہی امید کر سکتے ہیں کہ پیس پریویل کرے. لیکن لیٹس سی کیا بنتا ہے. مڈل ایسٹ ہائی الرٹ پہ ہے, پاکستان ہائی الرٹ پہ ہے. وی آر مانیٹرنگ دا سچویشن. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.